नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाद अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम के जरिए ऐसी खबरें पेश करते हैं जो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उन्हें गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूँ कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में खबर आ रही है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि एक नहीं बल्कि हर रोज़ उनके बारे में कई खबरें आती हैं और ये कब तक खबरें आती रहेंगी आप ये अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के बारे में जो खबरें आ रही हैं वो एक तरफ तो वो अजीब व गरीब हरकतें करते हैं, अजीब व गरीब फैसले करते हैं और मुख्तलिफ ममालिक पर टैरिफ आयद कर देते हैं और फिर उसके बाद जब ये ममालिक उनके साथ तिजारती माहदे मुअत्तल कर देते हैं, सस्पेंड कर देते हैं, तो उनको अक्ल आती है और फिर वो उन ममालिक पर टैरिफ आयद करने के जो फैसले होते हैं वो वापस ले लेते हैं। तो बहरहाल एक तो खबर यह है कि यूरोपीय यूनियन की जो तिजारती कमेटी है उसने अमेरिका के साथ तिजारती माहदा मुअत्तल कर दिया और जिसके जवाब में आप देखेंगे कि डर के मारे डोनाल्ड ट्रंप ने क्या किया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैंने जो यूरोपीय यूनियन को टैरिफ आयद करने की धमकी दी थी वो धमकी वापस लेता हूं। तो आप अंदाजा कीजिए कि कैसे हालात से गुजर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप। पता नहीं कभी कुछ हो जाता है, दिन में एक बात करते हैं, दोपहर में उनकी बात अलग होती है और रात में तो उनका अंदाज अलग हो जाता है। यानी वो अपने किसी बात पर मुस्तकिल तौर पर कायम दिखाई नहीं देते। वैसे भी चाहे अमरीकी सदर हो या किसी दुनिया के किसी मुल्क का सदर हो, उसके लिए ये ज़रूरी है कि जहनी तौर पर वो मुस्तहकम हो और जो इक़दाम करे वो बहुत ही अच्छे अंदाज में इक़दाम करे, मजबूत व मुस्तहकम तौर पर इक़दाम करे, तब कहीं जाकर वो काम कर सकता है। तो बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप का सारी दुनिया में मजाक भी उड़ाया जा रहा है। अब अंदाज़ा कीजिए कि हमारे मुल्क यानी हमारे वतन अजीज हिंदुस्तान पर अमेरिका ने तकरीबन 50% यानी 50% टैरिफ आयद कर दिया था और हालिया अरसे के दौरान कहा था कि अगर तुम ईरान से और रूस से तिजारत करोगे, उसके साथ ताउन इश्तराक करोगे, तो फिर तुम पर 500% टैक्स आयद कर दिया, सॉरी टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। ये धमकी सिर्फ हिंदुस्तान को नहीं दी थी ट्रंप ने बल्कि चीन को भी दी थी, ब्राज़ील को भी दी थी और आपको बता दूं कि साथ साथ हिंदुस्तान को भी उसमें लिपेट में ले लिया था। लेकिन अब कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप, आप अंदाजा कीजिए कि उनकी किस बात पर यकीन करें, वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी एक अच्छे इंसान है, एक शानदार इंसान है, उनके अच्छे दोस्त हैं और जल्द ही अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान एक बेहतरीन माहदा तय पाएगा। अब एक तो 500% टैक्स आयद करने की बात करते हैं, लेकिन उसी दौरान एक खबर यह आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कह दिया है 81 नहीं बल्कि 82 मरतबा यानी 82 मरतबा 82वें मरतबा उन्होंने कहा है, 82 मरतबा उन्होंने ये कहा है कि मैंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग रुकवाई है और 82 मरतबा हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने खामोशी इख्तियार की है। तो वैसे भी मैं समझता हूँ कि हो सकता है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी डॉक्टर मनमोहन सिंह के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दोनों की तबीयत में, दोनों की काबिलियत में, दोनों की यानी इंसानियत में ज़मीन व आसमान का फ़र्क दिखाई देता है। एक आपको बता दूं कि कपड़े देखकर पहचानने की बात करता है, तो दूसरा आपको बता दूं कि डॉक्टर हनीफ जो कर्नाटक से ताल्लुक़ रखते थे और आपने देखा कि ऑस्ट्रेलिया में एक दहशतगर्दाना वाक़या होता है, उन्हें गलत तौर पर माखूज़ कर दिया जाता है और डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते हैं कि मैंने उनकी माँ को यानी डॉक्टर हनीफ की माँ को टीवी पर रोते देखा और मुझे यकीन है कि माँ के आंसू कभी झूठ नहीं बोलते और उनका बेटा बेकसूर है। और आप देखेंगे कि डॉक्टर हनीफ को ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने एक अच्छा खासा मावेजा दिया और उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया। तो ये हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह और हमारे वज़ीर आज़म मोदी है कि कपड़े देखकर पहचानने की बात करते हैं। तो दोनों की सोचो फिक्र में, दोनों के नजरियात में आप देखिए कि कितना फ़र्क है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बारे में उन्होंने अच्छी बातें तो की है और लेकिन ये कह दिया है कि मैंने 82 मरतबा यानी 82 मरतबा कहा है कि मैंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग रुकवाई, क्योंकि ये दोनों जौहरी ताकतें थी या ताकतें हैं, अगर ये जंग पर अड़ जाती तो फिर बहुत बड़ा नुकसान होता। वैसे भी उन्होंने कहा कि मैंने एक ही नहीं बल्कि 8 जंगें रुकवाई है और दुनिया को महफूज बना दिया है। वाह क्या बात है कि ट्रंप कह रहे हैं कि उन्होंने दुनिया को महफूज बना दिया है। 70,000 फलस्तीनियों का कत्लेआम किया जाता है, उनकी नस्ली तत्हीर की जाती है, उनका खून बहाया जाता है, जिसमें मासूम फूल जैसे फलस्तीनी बच्चे और खवातीन की अक्सरियत है। और आपको ये बता दूं कि 4 लाख के करीब फलस्तीनी माजूर हो गए हैं, जिनमें से 2 लाख तो
तक मुस्तकिल तौर पर माजूर हो चुके हैं। फ़लस्तीन में अगर आप जाकर देखेंगे, गज़ा में अगर आप जाकर देखेंगे तो सारी गज़ा कब्रिस्तान में तब्दील हो चुका है, सारा गज़ा यानी ज़मीन दोज हो चुका है। वहाँ कोई अस्पताल नहीं बचा, कोई स्कूल नहीं बचा, जो कॉलेज नहीं बचा। और वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के बार बार आप देखेंगे कि किस तरह के अजीब व गरीब बयान देता है, और उसके बावजूद ट्रंप कहते हैं कि उन्होंने दुनिया को महफूज बना दिया है। और मैं समझता हूं कि दुनिया को महफूज बनाना दूर की बात है, ट्रंप अमेरिका को महफूज नहीं बना सके। सिद्दीक साहब जी हाँ, बिल्कुल जो है ना रियाज साहब, ये एक्चुअली बात शुरुआत हुई इसकी बोर्ड ऑफ फीस की, जो है ना ये बोर्ड ऑफ फीस का मामला चल रहा है। डेवोस में उन्होंने ऐलान किया है कि ये एक बोर्ड बना रहे हैं, इसके लिए बहुत सारे कंट्रीज़ को जो है ना इन्वाइट किए हैं कि चलिए मेंबर बने। तो पाकिस्तान तो बन गया, लेकिन इंडिया का अभी तक जो है ना कोई जॉब नहीं आया, इंडिया का भी वेटिंग में है। अब सवाल ये पैदा होता है कि किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय करके फिर आप उसको रिकंस्ट्रक्शन करना, ये क्या अक्लमंदी है, ये बताइए जाना। आप खुद इन्वॉल्व हैं उसको तबाह बर्बाद करने में, गज़ा को, फ़लस्तीन को आप खुद इन्वॉल्व हैं, आपके हथियार उसमें इस्तेमाल हुए हैं, फिर अब जाके आप कह रहे हैं कि उसको रिकंस्ट्रक्शन करेंगे। यानी इतने जाने चलेगी लाखों, और उसके बाद उसको बना रहे हैं जो है ना, ये कौन सी समझ से बाहर बात है जो है ना। यानी आप पहले तबाह करो फिर उसको बनाओ, मतलब आपकी ये पॉलिसी है। वो भी लोगों की भीख पे, कंट्रीज़ की भीख पे आप बना रहे हैं। दम है तो आप खुद खर्चा करके बनाइए। 1-1 बिलियन जो है ना डॉलर जो ले रहे हैं। अच्छा, अजीब गरीब बात देखिए, पाकिस्तान खुद मखरूज है, वो दूसरों से जो है ना इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से वो खुद 5 बिलियन लिया तो 1 मिलियन इनको दे देता जो है ना। तो जी हाँ, तो बताइए कि मतलब कैसा ये अजीब गरीब मामला है, और क्या गारंटी है कि आप उसको रिकंस्ट्रक्शन होने तक, फिर होने के बाद फिर एक बार आप शुरुआत अटैक करेंगे उस पर जाना। यानी इसराइल की जानिब से क्या श्योरिटी है कि दोबारा फिर अगर अटैक हुए तो क्या करेंगे, आप रोक नहीं सकते उसको जाना। तो ये बिल्कुल जो है ना, जो भी ये हो रहा है रियाज साहब, ये बिल्कुल जो है ना कोई अनसर्टन है, गैर यकीनी है कि वाकई ये प्रैक्टिकली हो सकता नहीं हो सकता। फिलहाल पैसे जमा करो। आप देखेंगे कि सदर जो हैं ट्रंप, वो खुद गैर यकीनी सूरत हाल का सामना है। कभी अजीब बयान देते हैं, कभी हिंदुस्तान को दुश्मन करार देते हैं, हिंदुस्तान को दुनिया का सबसे बड़ा टैरिफ वैलेटर करार देते हैं, हिंदुस्तानियों को ये कहते हैं कि गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम हो जाते हैं। इस तरह की बातें करते हैं वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ और हिंदुस्तान के खिलाफ। वज़ीर-ए-आज़म के मोदी के खिलाफ तो नहीं, लेकिन हिंदुस्तान के खिलाफ तो बातें करते हैं। और आज वो कह रहे हैं कि हम हिंदुस्तान के साथ बेहतरीन और एक शानदार माहिदा करेंगे। वैसे भी हिंदुस्तान के साथ तिजारती माहिदे की बली बातचीत भी हो रही है, और अब पता नहीं इनकी अकल ठिकाने आ गई है शायद, लेकिन हो सकता है फिर वो अपनी बात बदल देंगे, क्योंकि अब उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। ट्रंप का ये कहना है ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करना का जो इशारा ट्रंप दे रहे हैं। और फिर ये कह रहे हैं कि हमने अगर ईरान के जौहरी तंसीबात को नुकसान नहीं पहुंचाया होता, उस पर हमला नहीं किया होता, तो अंदरूनी 2 माह ईरान जो है बड़ी जौहरी हथियार हासिल कर लेता। अरे ये कभी ये बात कर रहा है शख्स, कभी वो बात कर रहा है, किसी बात में यानी तसलसल नहीं है। ग्रीनलैंड के बारे में भी फिर से घुटने टेक दिए, फिर नरमी इख्तियार किए। जी जी, बोले नहीं वहाँ पे हम झंडा लगाएंगे अमेरिका। वैसे फिर अब घुटने टिके हुए हैं, टिके हुए हैं जो है ना, बिल्कुल। अब फिर वहाँ पे नरम पड़ गए, ग्रीनलैंड की जब बात है तो नरम पड़ गए वहाँ पे। फिर वो नेटो का प्रेशर जो आया तो बोले नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, चलो हम जो है ना वो करेंगे। तो मतलब आज की जो न्यूज़ है कल वो नहीं रहती, कल कुछ और रहती न्यूज़ जो है ना। तो ये बड़ी अजीब व गरीब बात है। यानी सियासी जोकर भी लोग कह रहे हैं उनको, ये है क्या आखिर शख्स है, प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका है, क्या है आखिर। तो कोई भरोसा नहीं है शख्स का, कब क्या बयान देता है, क्या है। ऐसे अभी देखा वो उसके बोर्ड ऑफ फीस के बारे में, इससे रनिंग ब्यूटीफुली, क्या मतलब है ब्यूटीफुल का मतलब क्या? पता नहीं, अजीब और गरीब है। बहरहाल नाज़रीन, बहुत तवज्जो की ज़रूरत है डोनाल्ड ट्रंप पर, ख़ासतौर पर उनके अरकान ख़ानदान का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो डोनाल्ड ट्रंप पर ज़रूर नज़र रखें, उनकी सेहत पर नज़र रखें, क्योंकि वह अजीब गरीब बातें करते हैं। कभी किसी को दोस्त तो कभी किसी को दुश्मन कह रहे हैं, कभी किसी पर टैरिफ आयद कर रहे हैं, तो कभी कह रहे हैं कि मैं टैरिफ का धमकी वापस लेता हूँ। तो बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप उनके जो ट्रूथ सोशल मीडिया है उस पर एक बयान जारी करते हैं कि उससे पहले आपको ये बता दूँ कि यूरोपीय यूनियन जो है वो ऐलान कर देता है कि हम अमेरिका के साथ पिछले साल तय पाए जो तिजारती माहिदा है उसको मुअत्तल करते हैं, क्योंकि अमेरिका ग्रीनलैंड के मामले में यूरोपीय यूनियन को और नेटो को धमकियों पर धमकियां दे रहा है, और यहाँ तक कि उसने अपने जंगी जहाज़ भी वहाँ ग्रीनलैंड पर भेज दिए हैं। और उसका ये बहाना है कि रूस और चीन की नीयत ठीक नहीं है, उसके इरादे ठीक नहीं है, ग्रीनलैंड पर वो कब्जा कर लेंगे, कंट्रोल कर लेंगे। एक अजीब गरीब बहाने तराश रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि ये जो रियासत है यानी ग्रीनलैंड जो है उससे वो अमेरिका की 51वीं रियासत बनाएंगे। कनाडा को उन्होंने धमकी दी थी कि हम भी कनाडा को भी अपनी रियासत में तब्दील कर लेंगे। अजीब व गरीब बातें भैया। अरे आप जिस चाहे मुल्क को जाकर धमकियां दे देंगे, फिर वो मुल्क क्या खामोश रह जाएगा।
کینیڈین پرائم منسٹر نے جس انداز میں لتاڑا ہے ٹرمپ کو، آپ یقین مانیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی دنیا میں کسی نے اتنی قدر زیادہ ہمت نہیں کی تھی جو کینیڈین پرائم منسٹر نے کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ شخص کیا کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، گرین لینڈ پر دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہر طرف جا کر چودھری بنا بیٹھا ہے، یہ کیا ہے، امریکہ کو نقصان پہنچانے والا شخص ہے، اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے۔ وینیزویلا کو ٹیک اوور کر لیے، آپ اس کے پریزیڈنٹ بن گئے، اس کو تو اپنے بیٹھ گئے وہاں پہ جا کے، بس اب جو ہے نا بیچارے کو قید کر دیے پریزیڈنٹ کو، وینیزویلا کو اپنے ہاتھ میں لے لیجیے نا، بتائیے۔ تو ایسا شخص جو دوسرے ملکوں کو قبضے میں لے رہا، تو انہیں کیا انصاف کر سکتا، انہیں کیا پیس کر سکتا، بتائیے۔ یہ بات بوڈ آف پیس ہے، کیا پیس ہو سکتا؟ آپ دوسروں کے ملکوں پہ نظریں جمائے بیٹھے ہیں، قبضہ کرے ہوئے ہیں، ان کا تیل نکال کے بیچ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے نا بورڈ آف فیس بنا رہا ہوں جو ہے نا پیسے لے کے۔ کچھ عجیب اللاجیکل بات ہے نا ریاض صاحب۔ یہ نہیں ہم تو آئیں گے پیزا بورڈ کی طرف بھی آئیں گے، لیکن ان کی جو باتیں ہیں کبھی یہ کہتے ہیں کبھی وہ کہتے ہیں، چند گھنٹوں میں وہ اپنا جو بیان ہے وہ بدل دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کہ جو یورپی یونین پارلیمنٹ کی بین الاقوامی تجارتی کمیٹی کے سربراہ ہیں، انہوں نے واضح طور پر کہا کہ امریکہ جو یورپی یونین کو دھمکیاں دے رہا ہے وہ یورپی یونین کی خود مختاری، علاقائی سالمیت اس سے داؤ پر لگ چکی ہے، اور جو ہمارے معمول کے تعلقات ہے اب وہ ناممکن ہے۔ جیسے ہی یہ بیان جاری ہوا اور یورپی یونین نے تجارتی معاہدہ معطل کر دیا، اچانک ٹرمپ نے کہا کہ میں نے جو دھمکیاں دی تھی یورپی یونین کو وہ واپس لیتا ہوں، ٹیرف کی دھمکیاں جو دی تھی واپس لیتا ہوں۔ تو یقین مانیے کہ جو ٹرمپ کو ٹٹ فار ٹیٹ کا جو یعنی معاملہ ہونا چاہیے تب کہیں جا کر یہ سدھرے گا، ورنہ نہیں سدھرنے والا۔ ایسا فی الحال تو جو ان کو جو ہے نا میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، ان کی دماغی جو کیفیت ہے اس کا ٹیسٹ کروانا چاہیے، کر کے صحیح علاج کرائے تو میرے خیال سے یہ پورے انٹرنیشنل پالیسیز ان کے صحیح ہو سکتے، اور ان کی جو ڈیسیشنس ہے وہ صحیح ہو سکتے۔ اور میری سمجھ سے باہر ہے کہ ان کے جو یعنی ایڈوائزرس ہیں وہ لوگ، ان کا دماغی حالت کیسی ہے پتہ نہیں، وہ لوگ جو ہے نا ایسے قسم کے ان کو مشورے دے رہے ہیں، اور خاص طور پہ ٹیرف کے بارے میں جو حرکتیں ہو رہی ہیں ایک تماشا مذاق بن کے رہے گی دنیا میں جو ہے نا پورا ہے۔ اور اب دیکھیں گے کہ سیکریٹری جنرل جو ہیں نیٹو کے مارک روٹے، ان سے ان کی ملاقات ہوئی، ٹرمپ کہتے ہیں ان سے ملاقات شاندار رہی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ میں یہ جو دھمکیاں دے رہا ہوں وہ واپس لیتا ہوں۔ آپ دھمکی بھی دیتے ہیں اور آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں اس کو 51ویں ریاست بناؤں گا، یعنی امریکہ کی جو 50 ریاستیں ہیں اس میں یہ ایک اور ریاست شامل کر لوں گا، 51 اسٹیٹ بن جائے گی۔ ارے میرے بھائی، دوسرا ملک پر آپ نظر کیوں ڈالے ہوئے؟ اپنے ملک کی بھلائی سوچو، عوام کی بھلائی سوچو۔ آپ کا جو بیرونی قرض ہے، ایکسٹرنل ڈیٹ جو ہے امریکہ کا تقریباً 36 یا 37 کھرب ڈالر ہو چکا ہے، اس قرض کا ادا کرنے کے بارے میں سوچو۔ آپ جسے چاہے کہہ دیں گے ہم ٹیرف بڑھا دیں گے، فلاں کر دیں گے۔ ارے آپ امریکہ کو بدنام کر رہے ہیں، امریکہ کا مذاق، موضوع مذاق بن رہا ہے امریکہ سارے عالم میں، اور چین کی جو قیادت ہے وہ ابھرتی جا رہی ہے اور آپ گرتے جا رہے ہیں۔ یہ تو سوچنا چاہیے، اور امریکی عوام کو، اور خاص طور پر امریکی جو پولیٹیشین ہیں، ایون جو ریپبلکنس ہیں، انہیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ آخر ہمارا جو صدر ہے وہ کیا کرنے جا رہا ہے، اور اس کے جو بیانات ہیں وہ عام آدمی کے بیانات یا معمول کے جو انسان ہوتے ہیں اس کے بیانات تو نہیں ہیں۔ اور ان کی دیکھیے آپ کیسی عجیب و غریب بات ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ گرین لینڈ سے بیٹھ کے رشیا اور چائنا کو جو ہے نا واچ کریں گے، ان کو دیکھیں گے، ان کی پہ نظر رکھیں گے۔ ہاں، آپ وہاں پہ بیٹھ کے رکھتے ہیں؟ جی ہاں، کبھی بگرام پہ بھی بیٹھ کے دیکھا؟ بگرام ایئرپورٹ لے لیجئے، وہاں سے بیٹھ کے دیکھیے، وہ تو قریب، رشیا تو قریب ہے وہاں سے۔ آپ بول رہے ہیں طالبان تو بول رہے ہیں پلیز ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کا، آئیے جائیے بگرام ایئرپورٹ لے لیجئے، جی پھر جائیے، پھر معلوم ہوگا آپ کو کون کس کو کہاں سے صحیح دیکھ سکتا ہے، وہاں پہ پتہ چل جائے۔ بالکل صحیح کہا ہے۔ بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں، اور اس خبر کا تعلق انٹرنیشنل کرکٹ سے ہے۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ BCB یعنی بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے واضح طور پر اعلان کر دیا ہے کہ ہندوستان میں اس کے کھلاڑی محفوظ نہیں رہ سکتے، اس لیے وہ ہندوستان میں T20 ورلڈ کپ کے میچز نہیں کھیل سکتا جو 7 فروری سے شروع ہو رہا ہے۔ تو بہرحال بنگلہ دیش کی کرکٹ ٹیم نے واضح طور پر کہہ دیا ہے، بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ہندوستان میں ہمارے کھلاڑیوں کی زندگیوں کا خطرہ ہے، اور یہ خطرہ اس لیے پیدا ہو گیا ہے کہ یعنی ہندوستانی جو کرکٹ بورڈ ہے BCCI، اس نے PIL دیکھیں گے آپ، سوری، جو یعنی کرکٹ کے معاملے میں مستفیض الرحمان کو کولکتہ اور نائٹ رائڈرز سے نکال دیا تھا، اور انہیں کہا تھا کہ بنگلہ دیش سے تعلق رکھتے ہیں، بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر ظلم ہو رہا ہے، اس لیے انہیں نکال دینا چاہیے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ اس سلسلے میں جو کمیونل فورسز تھیں انہوں نے احتجاج کیا تھا اور کہا تھا کہ مستفیض الرحمان کو نہیں کھلانا چاہیے، کسی بنگلہ دیشی کھلاڑی کو نہیں کھلانا چاہیے۔ جبکہ آپ کو بتا دوں کہ فی الوقت ہندوستان میں جو کھیلا جا رہا ہے، پریمیئر لیگ کھیلا جا رہا ہے، انڈین IPL کی جو کھیلا جا رہا ہے، اس میں تقریباً 49 جو کھلاڑی ہیں وہ بیرونی ہیں۔ جی ہاں صاحب، اس میں فرقہ واریت کو پہلے آپ دخل کیوں، یہ تو گیم ہے، جی یہ تو جو ہے نا کھیل ہے، اس میں کھیل میں بھی آپ کو فرقہ واریت، فرقہ پرستی کو آپ داخل کر دیں گے،
اور اچھا کریں گے تو پھر آپ دوسرے کنٹریز کے کیا ان کے بارے میں پھر مسئلہ اٹھائیے نا پھر کہ وہ لوگ کیوں لیا گیا, ان کو وہ لوگ کیوں کھیل رہے جو ہے نا. تو آپ جو ہے نا انہیں کھیل کو بھی انہیں مذاق بنا لیا, انہیں کمیونل فورسز کمیونل کی جگہ بنا دیے جو ہے نا. کیا ہے تماشا بتائیے جو ہے, کھیل کھیل ہوتا ہے, اس میں جو ہے نا مذہب کا کیا تعلق ہے یہ بتائیے آپ جو ہے نا. پرفارمنس پہ اس کو لیا جاتا ہے, مذہب کا کہاں سے آ گیا, نیشنلٹی کہاں سے آ گئی اس میں جو ہے نا. اور یقین مانیں اس سے ملک بدنام ہوتا ہے. سوائے بدلے کچھ نہیں ہے نا, انٹرنیشنل بھائی یہ میچ جو ہے نا. بہرحال آپ کو بتا دوں کہ حکومت بنگلہ دیش کے جو اسپورٹس ایڈوائزر ہے ڈاکٹر نظرل, انہوں نے ٹیم بنگلہ دیش سے بات کی, ٹیم سے بات کرتے ہوئے کھلاڑیوں سے بات کی. پھر آپ کو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ہی دیر میں وہ ایک پریس کانفرنس بھی کرنے والے ہیں. اسی دوران آپ کو بتا دوں کہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے جو سربراہ ہیں ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ یعنی امین الاسلام ان کا نام ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں اور ہم ضرور ورلڈ کپ کھیلیں گے, لیکن ہندوستان میں نہیں کھیلیں گے بلکہ سری لنکا میں کھیلیں گے, کیونکہ ہندوستان میں ہمارے کھلاڑیوں کی زندگیوں کو خطرہ لاحق ہے. کیونکہ آئی پی ایل سے آپ دیکھیے کہ یہاں پر پالیٹکس کی گئی ہے, ہندو مسلم کیا گیا ہے, اور یہ جو بیماری پاکستان سے ہندوستان میں پہنچی تھی وہ بنگلہ دیش میں بھی پہنچی, اور وہاں پر یہ کہا گیا کہ 3 ہندو نوجوانوں کو ہجومی تشدد میں مارا گیا. شرم کی بات ہے, اسی دوران یہاں 3 مسلمانوں کو یہ مغربی بنگال سے اور کسی اور ریاستوں سے تعلق رکھتے تھے, ان کو ہجومی تشدد کا نشانہ بنا کر شہید کیا گیا. تو تب یہ کیا کریں گے, یہ اس بارے میں کچھ نہیں کہیں گے؟ بالکل, انہیں آپ کر رہے ہیں پھر وہ لوگ کریں تو پھر آپ اعتراض ہو رہا جو ہے نا. آپ اپنے ملک میں کر رہے ہیں برابر, یہ موب لنچنگ کا آپ اپنے ملک میں کر رہے ہیں. اچھا وہاں پہ کیا تو اس کو جو ہے نا, اور شروعات کہاں پہ بھی, پہلے انڈیا میں بھی نا موب لنچنگ کی جو بیماری پھیلی انڈیا سے پھیلی نا ریاض صاحب. اب وہ لوگ دیکھ کے کر رہے ہیں تو آپ کو اعتراض ہو رہا کہ وہاں موب لنچنگ کی جا رہی ہے نا. تو پہلے اپنے گریوا میں جا کے تو دیکھیے آپ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ, کتنے لوگوں کی آپ جانے چلے گی ابھی تک, اور پھر کس کو آپ اریسٹ کریں, کس کے اوپر مقدمہ چلائے, کس کو جیل بھیجے, اب یہ سوال پیدا ہوتا نا. جی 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 بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک آئی سی سی کا سوال ہے, آئی سی سی کا بھی ماندوانہ کردار رہا ہے. ایسے نگیٹو جو امپیکٹ پڑے گا وہ بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے کہ آئندہ دنوں میں پاکستان بھی یہی کہے گا کہ ہم بنگلہ دیش کی تائید کرتے ہوئے اس ٹورنامنٹ کا بائیکاٹ کرتے ہیں, T20 ورلڈ کپ کا بائیکاٹ کرتے ہیں. اب آئی سی سی نے کہا کہ اگر بنگلہ دیش اس ٹورنامنٹ میں حصہ لینے سے گریز کرتا ہے, ہندوستان میں میچز نہیں کھیلنا چاہتا, ہندوستان آنا نہیں چاہتا ہے, تو پھر ہم دوسری کسی ٹیم کو اس کی جگہ شامل کر لیں گے. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں تو یہ خطرناک چیزیں ہوتی ہیں, عالمی تعلقات کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے. کھیل کو کھیل رہنے دیجیے اور پالیٹکس کو پالیٹکس رہنے دیجیے. آپ کھیل اور سیاست کو ملا رہے ہیں تو پھر آپ ہی کہتے ہیں کہ دہشت گردی اور جو مذاکرات ہیں وہ ایک ساتھ نہیں چلتے, کھیل اور پالیٹکس بھی ایک ساتھ نہیں چل سکتی. بالکل نہیں ہوتا, اس میں پالیٹکس آ ہی نہیں سکتے ریاض صاحب. اچھا کلیکشن پہ بھی اثر پڑے گا اس کا جو ہے نا. اچھا جو کھلاڑیوں کی جو مدد ہوتی مالی طور پہ, وہ بیچارے وہ لوگ بھی زد میں آ جائیں گے اس کے جو ہے نا. جی ہاں جی ہاں. تو اب نکال باہر کریں گے, نہیں یہ بنگلہ دیشی ہے, پاکستانی, یہ تو پھر ویسے تو پاکستانیوں کو تو ہم آنے نہیں دیتے. بالکل وہ تو نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے سمجھیے. اب بنگلہ دیش ہے اس کو بھی جو ہے نا وہ کر دیا جانا, تو اب کریں گے کیا بتائیے پھر جو ہے نا. یہ حرکتیں کریں تو پھر وہ کون دیکھیں گا میچ, کس کو انٹرسٹ رہے گا بتائیے میچ دیکھنے میں, ایسی حرکتیں کریں تو. کیونکہ دیکھیے بنگال کے شائقین کتنے ہیں, جی وہ لوگ نہیں دیکھیں گے پھر ایسا رہا تو. جی ہاں جی ہاں, صحیح بات ہے آپ نے. اور ویسے بھی ایڈن گارڈن جو ہے آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان کا سب سے بڑا اور مشہور معروف گراؤنڈ ہے. بہت مشہور ہے جناب, بہت مشہور گراؤنڈ. ایڈن گارڈن سب کا پسندیدہ رہا. اور آپ کو بتا دوں جہاں سے حیدرآباد کے تعلق رکھنے والے محمد اظہر الدین نے لگاتار 3 سنچریاں اسکور کی تھی انگلینڈ کے خلاف. جی بالکل مشہور ہے وہ. جی تو سوال یہ پیدا, لفظ بنگالی بنگلہ دیش وہ تو بنگال کے لوگ ناراض ہو جائیں گے پھر جی ہاں کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں بنگالی کھلاڑیوں کو بنگلہ دیش کے. جی ہاں. تو کتنا اثر پڑے گا, اس کے اثرات کتنے پڑیں گے آپ دیکھیں دور تک جو ہے نا, اگر سوچیں تو آپ جو ہے. بہرحال سوچنے کی صلاحیت اگر ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ آج حکمراں بنے بیٹھے ہیں وہ عوام کی بہبود کے لیے کام کرتے. اب ادھر ہمارے پاس نریندر مودی جی ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ عوام کی خدمت کا بہترین ریکارڈ رکھتے ہیں. ادھر ٹرمپ ہے, ٹرمپ بھی بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں, لیکن آپ کو بتا دوں کہ ان دعووں کے درمیان اب ٹرمپ نے یہ کہا ہے, اب اندازہ کیجئے کہ قتل و غارت گیری تم کرتے ہو, تباہی و بربادی تم مچاتے ہو, غزہ کو زمین دوست تم کرتے ہو, غزہ کو قبرستان میں تبدیل تم کرتے ہو, معصوم بچوں کا قتل تم کرواتے ہو, خواتین کا قتل تم کرواتے ہو, 70,000 سے زائد لوگ غزہ میں شہید ہوئے, ان کی شہادت کے لیے تم ذمہ دار ہو. لیکن اب ٹرمپ خود, آپ اندازہ کیجئے کتنا بڑا مذاق ہے, کتنا بڑا ظالمانہ مذاق ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ غزہ بورڈ آف پیس قائم کرتے ہیں, اس کا اعلان باضابطہ انہوں نے کر دیا ہے, ڈیووس میں کیا ہے اور ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر کیا ہے. تو آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ انہوں نے اعلان کر دیا اور یہ کہا ہے کہ
ख़ास तौर पर वहाँ पर एक तकरीब मुनक़िद हुई इस बोर्ड ऑफ फीस के इफ्तिताह के मौके पर दस्तावेज़ात पर दस्तखतें भी की गई, जिसमें तकरीबन 19 मुल्कों ने दस्तखत किए हैं, जिसमें हिंदुस्तान फिल वक्त शामिल नहीं है, पाकिस्तान भी शामिल है। और आपको बता दूं कि जिस अंदाज में मुल्कों ने यानी दस्तखत किए हैं उसमें रूस भी शामिल नहीं है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने ऐलान किया कि हम भी $1 अरब देकर मुस्तकिल नशस्त हासिल करेंगे। तो बहरहाल रूस का भी अजीब गरीब मौक़िफ़ है, वो शुक्रिया अदा कर रहा है ट्रंप का कि आपने हमें बोर्ड में शामिल किया। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि रूस को अमेरिका बार बार जलील कर रहा है, लेकिन ये शुक्रिया अदा करता जा रहा है। तो बहरहाल रूस पर भी अब भरोसा नहीं किया जा सकता, काबिल भरोसा नहीं है रूस। उसकी हालत इतनी कदर ख़राब हो गई है कि वो ईरान से आप मिसाइल हासिल करता है, अब ड्रोन्स हासिल करता है, आप अंदाज़ा लगा लीजिए। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि वैसे तो तालिबान ने और अवाम मुजाहिदीन ने रूस की हालत तबाह व बर्बाद कर दी थी और अमेरिका को उसका फ़ायदा पहुंचा था, लेकिन अमेरिका समझ रहा है कि यानी उसकी बका हमेशा रहेगी, ऐसा कभी नहीं होता। और आपको बता दूं, जहाँ तक करेंसी का सवाल है, यानी डॉलर का जहाँ तक सवाल है, हर करेंसी 140 साल तक कायम रहती है, उसके बाद उसका असर खुद ब खुद ख़त्म हो जाता है और डॉलर का भी यही हाल होने वाला है। तो बहरहाल आपको बता दूं, गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में अब तक 19 मुल्कों ने शमूलियत का ऐलान कर दिया है। और आपको बता दूं कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के इजलास के मौके पर वहाँ पर एक बहुत बड़ी तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें ये दस्तखतें की गई। और आपको ये बताना ज़रूरी है कि इंडोनेशिया, बहरीन, मिस्र, उर्दून है, कज़ाकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, मुत्तहिदा अरब इमारात से लेकर पाकिस्तान, अर्जेंटीना, आर्मीनिया, अज़रबैजान, बेलारूस, हंगरी, कोसोवो, मराकेश और वियतनाम ने भी इस बोर्ड में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। अब देखना यह है कि आखिर तुर्की ने भी क्या है। तो आप देखेंगे कि उनका मकसद क्या है, क्या वो हकीकत में गज़ा वालों की मदद करेंगे। वैसे भी एक इसराइली कंपनी ने ऐलान कर दिया कुछ दिन पहले कि वो गज़ा के जो तबाहशुदा हालात हैं, वहाँ का जो मलबा है, उसकी रिसाइकलिंग करते हुए उसे तामीरी मवाद में यानी बिल्डिंग मटेरियल में तब्दील कर सकता है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि जो शैतानी सोच फिक्र है उससे कि किस तरह इसराइल आगे बढ़ा है। वैसे भी कल ही नेतन्याहू ने कहा था कि हम भी इस बोर्ड में शामिल होंगे। तो बहरहाल नाज़रीन, अब ये तो बोर्ड में शामिल होने की बात तो हो रही है, लेकिन उस मौके पर ट्रंप ईरान को कहते हैं कि अब ईरान पर खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अब देखिए फिर बयान बदल गया। हालांकि उन्होंने कहा था हमने ईरान को तबाह तो ताराज कर देंगे, अगर ईरान मुझे कत्ल करने की कोशिश करेगा तो ईरान का सफाया कर दिया जाएगा। अजीब व गरीब बातें कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि हम ईरान के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे। इस तरह की बात उन्होंने कही है। और जब इसके बरक्स अगर आप देखेंगे, इसराइल में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहाँ इसराइल जो दिफाई हाई अलर्ट जारी किया गया है, उसका कहना है कि सिर्फ और सिर्फ ईरान पर हो सकता है कि हमला किया जाए और ईरान जवाब में रिटेलिएट कर सकता है, जवाब में या जवाबी हमला कर सकता है। ऐसे में उसे चौकस रहना चाहिए, इसलिए वो चौकस रह रहा है। बिल्कुल गैर यकीनी सूरत क्या है, कब क्या है, कौन किस पे भरोसा कर रहा, कौन किस पे अटैक कर रहा, कौन किस पे नहीं कर रहा, कौन किस पे टैरिफ आयत कर रहा, क्या है, एक अजीब व गरीब खिचड़ी पक रही नहीं ऐसा लोग सोचे तो आप जो है ना। जी। अच्छा, वो बोर्ड ऑफ फीस में जो है ना, आप देखिए यूरोप के जो है ना, फ्रांस शामिल हो तो बोला ना, ग्रेट ब्रिटेन शामिल, वो लोग भी नहीं है तैयार, हम नहीं आते। हालांकि वो लोग भी कंट्रीब्यूट कर सकते, लेकिन दोनों अलग हो गए, बोले हम नहीं आने वाले जो है ना। तो आखिर में आप देखिए, कल एक न्यूज़ आपको जरूर ऐसी मिलेगी कि जो बोर्ड ऑफ फीस में हिस्सा नहीं ले रहे हैं उन पे टैरिफ लगेगा कल, आप देख लेना। बिल्कुल मिस्टर टैरिफ जो है ना, टैरिफ लगेंगे, इतने % टैरिफ उनके ऊपर लगेगा जो बोर्ड ऑफ फीस में हिस्सा नहीं लेंगे। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप को अब डोनाल्ड ट्रंप नहीं कहा जा रहा है, बल्कि सारी दुनिया में टैरिफ ट्रंप कहा जा रहा है। अब देखेंगे कि अमरीकी किस तरह इस बात को हजम करते हैं। खुद डोनाल्ड ट्रंप को इस मामले तो खास बदहजमी का शिकार हो जाते हैं, वो इस तरह की बातें हजम नहीं करते। बहरहाल नाज़रीन, आपको लिए चलते हैं अब अपनी रियासत तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। और आपको बता दूं कि आंध्र प्रदेश के ज़िले नंदियाल से आने वाली एक बस, यानी नेल्लूर से, ये कहा जा रहा है कि नेल्लूर से एक प्राइवेट बस आ रही थी हैदराबाद, जिसमें 36 मुसाफिरीन सवार थे, वो हादसे का शिकार हो गई और एक मुखालिफ सिम से आने वाले एक लारी से टकरा गई और जिसके नतीजे में आग के शोले में वो बस तब्दील हो गई। और आप अगर उसकी बस की तस्वीर देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह ख़तरनाक अंदाज में बस जो है वो शोला पोश हो गई। बताया जाता है कि नंदियाल से हैदराबाद, यानी आपको नेल्लूर से हैदराबाद आने वाली ये बस जो है
ARBCVR प्राइवेट ट्रैवल बस थी और उसमें 36 मुसाफिरीन सवार थे। और अच्छा ये हुआ कि आप देखेंगे कि हादसे के बाद बस के मुसाफिरीन को कोई परेशानी नहीं हुई, यानी कोई हलाक नहीं हुआ है। 10 मुसाफिरीन के बारे में कहा जाता है कि वो मामूली तौर पर जख्मी हुए हैं, जिन्हें नंदियाल के एक अस्पताल में शरीक कर दिया गया है। इसके अलावा आपको ये बताना ज़रूरी है कि जहाँ तक महलूकीन का सवाल है, बस ड्राइवर शामिल है, लारी ड्राइवर शामिल है और लारी का जो क्लीनर है वो शामिल है, तीनों भी फौत हो चुके हैं। और 36 मुसाफिरीन यूं ही नहीं बचे, बल्कि आपको बता दूं कि अल्लाह ताला ने एक जरिया बनाया था, DCM का एक ड्राइवर। और वैसे भी आपको बता दूं, पहले तो ये जो हादसा पेश आया तकरीबन 2 बजे, यानी दरमियानी शब 2 बजे पेश आया और इस कदर भयानक हादसा था कि बस जलकर शोलापोश हो गई और उसमें 36 जो मुसाफिरीन सवार थे वो भी अपनी ज़िंदगी से महरूम हो जाते अगर DCM का जो ड्राइवर था उसने बड़ी चौकसी की अख्तियार की। अपनी गाड़ी एक जगह पार्क करते हुए उसने पहले तो बस के जो शीशे होते हैं, खिड़कियों के शीशे होते हैं, उसे तोड़ दिया और उन खिड़कियों में से लोग यानी मुसाफिरीन जो 36 मुसाफिरीन उसमें से या बाहर कूदने लगे, जो जिसमें से 10 अफराद मामूली जख्मी हुए, उन्हें अस्पताल में भी शरीक कर दिया गया। अगर वो ड्राइवर वहाँ पर नहीं पहुँचता तो यकीन मानिए कि 36 के 36 लोग यानी जल कर कोयला हो जाते। ऑफकोर्स ऐसा भी है, दिन ब दिन जो है ना जो रोड की जर्नी है बिल्कुल गैर महफूज है, सेफ़ नहीं है बिल्कुल जो है ना। जिस किस्म के हादिसात हो रहे हैं, ख़ासतौर पर रात के टाइम पे हादिसात होते हैं। और इससे पहले 12 कहा जा चुका है कि जितने लग्जरी बसेस है इसमें इमरजेंसी एग्जिट है तो होता ही नहीं, होता खाली नाम का होता है। इन्हें अगर कुछ होता है तो फोड़ के निकलने के लिए उसके रास्ता ही नहीं है। यहाँ तक कि लोग बोले कि हथौड़ियाँ लगाओ उसको ताकि लोग कूद सके। जितने हादिसे में देखेंगे आप जल के खाक हो गए पूरे जो है ना। क्यों? क्योंकि बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं होता है और जो इमरजेंसी जो भी डोर होता है वो भी लॉक हो जाता है इसमें। जी। तो मतलब कई किस्म के मसाइल चीज़ें रियासत उस पर बैठ के सोचने की ज़रूरत है कि भाई आखिर क्यों हो रही है हादिसात, यानी ऐसी जानी जा रही है बस खाली जो है ना, मासूम लोग ख़त्म हो रहे हैं जो है ना। तो मतलब रोड्स का क्या प्रॉब्लम है, ड्राइवर्स का क्या प्रॉब्लम है और गाड़ियाँ कितनी सेफ है। वॉल्वो गाड़ियाँ जो बड़े जर्मनी की गाड़ियाँ हैं, वो मर्सिडीज है, वो कितनी सेफ है, उस पर कोई बयान देते नहीं, कोई बात करने को तैयारी नहीं है। खाली लोग मर रहे हैं, उधर से एक आ जाता है 2 लाख एक्सग्रेशा दे दो मर गए वाले को और जो जख्मी 50,000 दे दो। ये मामूल का जो ये न्यूज़ आती है ये तो चलते रहता, लेकिन इसको रोकने की तदाबीर क्या है, इक़दाम क्या है, वो कोई सोचने के लिए तैयार नहीं है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दें कि किस तरह जो हादसात पेश आते हैं, किस तरह उन पर काबू पाया जाना चाहिए। वैसे भी जहाँ तक सड़कों का मामला है, आपको बता दूं कि सड़कों की नाक़िस होने के नतीजे में हिंदुस्तान में एक साल में तकरीबन 1.5 लाख से लेकर 4 लाख लोग जो है अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो जाते हैं और ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। वैसे भी नाज़रीन जहाँ तक बुनियादी सहूलतों का सवाल है, सड़कें बहुत अहमियत रखती हैं। सड़कों के नतीजे में तरक्की की राहें हमवार होती हैं। सड़कों की वजह से यानी ट्रांसपोर्टेशन अगर अच्छा होगा तो समझिए कि आपकी जो रियासत है, वो आपका शहर है, वो तरक्की करेंगे। टाटा ग्रुप ने, अब आपको लिए चलते हैं हम डेवोस में आपने देखा कि किस तरह जो हमारे चीफ मिनिस्टर है रेवंत रेड्डी, उनकी और टाटा ग्रुप के चेयरपर्सन जो हैं या चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन, उनकी मुलाकात हुई है और इन दोनों ने बाहिमी तबादला ख्याल किया और ख़ास तौर पर आज सुबह ब्रेकफास्ट पर ये मुलाकात हुई और उस मौके पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने टाटा के साथ चेयरमैन को विजन 2047 यानी 2047 के बारे में बताया और कहा कि वो उनकी हुकूमत 2047 तक रियासत की जो मईशत है उसे $3 खरब से ज़ायद करने की कोशिशों में मसरूफ़ है और वो इन कोशिशों को कामयाब बनाकर ही दम लेगी। नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक भारत फ्यूचर सिटी का सवाल है, तकरीबन 30,000 एकड़ अराज़ी पर ये फैली हुई है और ये मैं समझता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर मेडिकल शोबा, तालीमी शोबा और दुनिया भर के दिगर शोबों में और प्रोफेशनल जो यानी शोबे हैं उसमें अहम किरदार अदा करेगा ये भारत फ्यूचर सिटी। बहुत बड़ा विजन है और इसके लिए बहुत बड़ा सरमाया भी दरकार है रियासत साहब, बहुत बड़ी प्लानिंग सरमाया दरकार है और ये बहुत ही लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। ये इतना आसानी नहीं है 1-2 साल में कंप्लीट होने वाला, तो उसके लिए बहुत बड़े सरमाए की ज़रूरत है, बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। यानी कोई आसान नहीं है, बहुत बड़ा टारगेट अचीवमेंट है, ये टारगेट है उसका फिर अचीव अगर होता है तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है। तो अब इसके लिए क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं वो अब CM ही जाने, उन्होंने कोशिश कर रहे हैं जितना हो सके कहाँ से जो है इन्वेस्ट। और मेरे ख्याल से मुझे ये भी पता चला है कि ये टाटा वाले ये मूसी रिवर के लिए भी तैयार हो गए। हाँ बिल्कुल जी हाँ बिल्कुल, आज़मत रफ्ता बहाल करेंगे, मूसा नदी की आज़मत रफ्ता बहाल करेंगे। इसके अलावा आपको बता दूं कि सारी रियासत में और ख़ास तौर पर भारत फ्यूचर सिटी में टाटा कंपनी जो है, टाटा जो ग्रुप है वो स्टेडियम्स तामीर करेगा जिससे नौजवानों को अच्छी तरह सहूलत मिल सकेगी और वो आलमी सतह पर अपने कारकर्दगी का बेहतर मुजाहरा कर सकते हैं। सो मैं अच्छा बेहतरीन उसमें टेक्नोलॉजिकल हब होना चाहिए रियासत में, स्पोर्ट्स सेट के टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा हब बनाना चाहिए इसको,
کیونکہ فیوچر میں جو ہونے والی چیزیں وہ اس کو جو ہے نا اس کے حساب سے میچ ہو سکے. میرا مطلب ہے انسانیت کا مرکز بنانا چاہیے. بنا پہلے تو انسانیت تو ہونا چاہیے. انسانیت کا مرکز بنا تو وہ بھی مرکز بنے گا. انسانیت نہیں ہے تو وہ بیکار ہے وہ پھر بننا جو ہے نا. تو یہ چیزوں سے پاک صاف کرنا ہوگا تو بہت بڑا مرکز بنے گا جو ہے نا. جی جی, تو یہ چیز سمجھنا چاہیے لوگوں کو جو ہے نا. بالکل آپ نے کہی ہے. ویسے بھی اگر آپ دیکھیں گے کہ ویژن 2047 کا سوال ہے, ویژن 2047 اسی وقت کامیاب ہو سکتا ہے جب ریاست میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر ہے. حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا کہ ایسے قدیم دروازے جو کبھی کسی یعنی مذہبی عمارت میں تبدیل نہیں ہوئے تھے, اب مذہبی عمارتوں میں تبدیل کر دیا جا رہا ہے, ناجائز غیر قانونی عمارتوں میں تبدیل کیا جا رہا ہے, اور خبروں کو شہید کیا جا رہا ہے, یعنی قومی آپ کے کہتے ہیں کیا مذہبی پرچموں کی بے حرمتی کی جا رہی ہے. تو اس طرح پولیس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ سخت ترین کارروائی کرے. اور ریاست بالخصوص حیدرآباد میں آپ کو بتا دوں کہ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے میں بہت سخت کارروائی کرے اشرار کے خلاف. اگر کوئی بھی شرپسندی کرتا ہے, چاہے وہ MLA ہو یا MP ہو, اس کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے. جی, یہ چیزیں ہوئیں گی تو لوگ اٹریکٹ ہوئیں گے صاحب. امن و صورتحال امن خوشحالی کی طرف اگر ہے ریاست تو لوگ آئیں گے. ادروائز کون انویسٹ کرے گا یہ بتائیے جو ہے نا. یعنی پیس ہونا چاہیے نا, وہاں پہ سکون ہونا چاہیے. تو لوگ آ کے جو ہے نا آپ انویسٹمنٹ کریں گے, نہیں تو لوگ کیوں آئیں گے بتائیے جائے. اور دوسری چیز یار صاحب جو آپ بات کریں انویسٹ کریں ہمارے شہر کے تو انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے کی بہت ضرورت ہے ریاض صاحب جو ہے نا. خاص طور پہ جو روڈز کا معاملہ ہے, جو ٹریفک جام کا مسئلہ ہے, جو پولوشن ہے, یہ چیزوں پہ بھی توجہ کی ضرورت ہے. ادروائز کون آئے گا یہ بتائیے. کوئی فارن کمپنی آ کے اس میں کیسا کریں گے بتائیے. اتنا برا پولوشن ہے, اتنا برا جو پاپولیشن جو بڑھتے جا رہی ہے یہاں پہ, اور روڈز کا وہی حال ہے, انفراسٹرکچر کچھ بھی نہیں ہے, نئی چیز کوئی چیز نہیں ہے. تو بتائیے پھر آپ اس پہ بھی تو توجہ دیجیے نا. اس کے لیے کیا کر رہے ہیں یہ بتائیے. گورنمنٹ کیا کر رہی ہے اس کے لیے. آپ پہلے بنائیے نا اٹریکٹیو ایسا, تو پھر آئیں گے انویسٹرس آئیں گے نا, نہیں تو کون آئے گا یہ بتائیے. تو آپ یہ چیز کو بھی کریے. وہ یہ کرنے سے پہلے انفراسٹرکچر کی طرف دیکھیے, پاپولیشن کا حساب دیکھیے, پولوشن کا حساب دیکھیے, روڈز کا جو حال ہے دیکھیے آپ. اتنے گڑے پڑے ہوئے, اتنی گندی روڈیں ہیں, ہر پورے شہر کا وہی حال ہے پورا. آپ جا کے دیکھیں. آپ روڈز کو معمولی جو ہے نا بلدیہ کو پکڑ کے آپ نے سدھار سکتے ہیں, بلدیہ والوں کا کام ہے, لیکن وہ لوگ توجہ دیتے نہیں. تو یہ معمولی چیزیں آپ توجہ نہیں کر رہے ہیں, تو پھر کون آئے گا بتائیے. آپ ورلڈ کی جو بڑے جو کنٹریز ہیں کون آ کے انویسٹ کریں گے یہ بتائیے. یہ معمولی چیزوں کو آپ کچھ کرنے کی موڈ میں نہیں ہے, آپ کرنے کو تیار ہی نہیں ہے جو ہے نا. حالانکہ کوئی بڑے جو ہے نا پلاننگ کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو چھوٹے موٹے مسائل ہیں, اس کو تو حل کیجئے تاکہ لوگ اٹریکٹ ہو سکے دیکھ کے پھر آئے. ارے کیا جو ہے نا خوبصورت شہر ہے, روڈیں بہترین ہیں, یہاں پہ پولوشن بہت کم ہے, پانی کا کتنا مسئلہ ہے معلوم آپ کو. پانی نہیں ہے بالکل جو ہے نا. ایون اب ہائی ٹیک سٹی میں جائیے, وہاں بھی پانی کا بڑا مسئلہ ہے نا. ڈرینیج سسٹم وہاں بھی برابر ہے, آپ کو معلوم ہے بارش ہوئی تو اتنا ڈرینیج بھر جاتے ہیں وہاں بھی ڈرینیج سسٹم ہے نہیں. تو یہ کچھ امپورٹنٹ بیسک نیڈس ہے, سہولتیں ہیں ریاض صاحب, اس کو جو ہے نا توجہ کریں گے آپ تو پھر آپ کو جو ہے نا اس سے فائدہ بھی ملے گا, ریٹرن بھی ملے گا آپ کو. کوئی بھی آ کے انویسٹ کیا چوبی کر دے گا. کوئی دیکھ کے کچھ اٹریکشن ہونا چاہیے نا, تو جب انویسٹ کرے گا نا آ کے. بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ڈیووس میں عالمی قائدین جمع ہوئے ہیں. آج ٹرمپ نے بھی خطاب کیا, اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی بھی وہاں پر غیر معمولی انداز میں یعنی صنعت کاروں سے ملاقات کر رہے ہیں. اور جہاں تک موسیٰ ندی کی عظمت رفتہ کی بحالی کا سوال ہے, وہاں پر جو سب سے پہلے حکومت کو چاہیے کہ موسیٰ ندی میں 70 سے لے کر 150, خالی صرف آپ پرانے پل کی بات کرتے ہیں یا لنگر حوض سے لے کر اگر آپ چادر گھاٹ تک بات کرتے ہیں تو 70 سے لے کر 120 ناجائز یعنی مذہبی ڈھانچے موسیٰ ندی میں تعمیر کر دیے گئے ہیں. جہاں پر بھی آپ دیکھیں گے مذہبی ڈھانچے بڑے بڑے تعمیر کر دیے گئے ہیں. ارے میرے بھائی, کیا بلدیہ اندھا ہو گیا ہے, حکومت اندھی ہو گئی ہے, پولیس اندھی ہو گئی ہے, ریونیو ڈپارٹمنٹ اندھا ہو گیا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے. اور محیط میں جو واٹر ورکس ہے یا آپشی کا ڈپارٹمنٹ ہے, کیا وہ اندھا ہو گیا ہے؟ ارے بھائی, اتنے خالی یہ علاقوں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 70 سے لے کے 120 ناجائز مذہبی ڈھانچے تعمیر کر دیے گئے ہیں. اینڈ بیچ ندی میں دیکھ سکتے, ندی کا کیا ہے, آزو بازو بھی دیکھ لیجیے, آزو بازو ندی میں ہر جگہ جو ہے نا, اور اس کو ایکسپینڈ کیا جا رہا. اس کے آڑ میں ایکسپینڈ کر کے لوگ وہاں بس رہے ہیں. موقع دے رہی ہے حکومت کے جو عہدیدار ہیں, وہ موقع دے رہے ہیں. موقع دے رہے ہیں. جیسے ہی مذہبی ڈھانچے کی بات آتی تو جاتے نہیں, ٹچ نہیں کرتے, اس کو خاموش آتے ہیں اور اس کو ایکسپینڈ کرتے جا رہے ہیں. لوگ وہاں پہ جو ہے نا, جو بسنے والے بس رہے ہیں لوگ آ کے وہاں پہ. ایکچولی وہ لوگ جو ہے نا آؤٹ سائڈرز بھی کہہ سکتے ہیں, وہ لوگ آ کے بسنے کے لیے قبضے کر رہے ہیں بھائی. کھلا دن دھاڑے قبضے ہو رہے ہیں. کوئی دیکھنے والا پوچھنے والا نہیں ہے, بتائیے آپ جانا.
बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक रुश्वत का सवाल है, मैं आपको बता दूं कि साबिक़ सदर जमहूरिया डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम, जिन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है और हिंदुस्तान के जौहरी हथियार या जौहरी ताकत बनने में, आपको बता दूं कि डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम का गैर मामूली किरदार है। और अफसोस की बात यह है कि उनसे भी तासुब की मरतबा बातें की जाती है। लेकिन आपको बता दूं कि उन्होंने एक मरतबा बच्चों से खिताब करते हुए कहा कि बच्चे रुश्वतखोरी को या करप्शन को रोक सकते हैं। ख़ास तौर पर वो अपने माँ बाप से कह सकते हैं कि रुश्वतखोरी या करप्शन जो है वो बहुत माशरे को एक खोखला कर देता है और ये तबाही बर्बादी लाता है और ये बुराई माशरे में फैलाता है। या अगर ये कहेंगे बच्चे तो उनके माँ बाप इस तरह की हरकतों से बाज आ जाएंगे। लेकिन आपको बता दूं कि अब ये कहा जा रहा है कि मंत्री से लेकर संतरी, संतरी से लेकर मंत्री, तमाम के तमाम रुश्वत के शराब में डूबे हुए हैं। और ऐसे में आपको हम लिए चलते हैं हनमकुंडा। हनमकुंडा एक तारीखी शहर है और हनमकुंडा के बारे में बता दें कि वहाँ के एडिशनल वो है कलेक्टर है, एडिशनल कलेक्टर रेवेन्यू मिस्टर ए वेंकट रेड्डी के मुख्तलिफ जायदादों पर दावे किए गए। और आपको जानकर हैरत होगी कि तकरीबन 7.69 करोड़ रुपये मालियती असासे जब्त किए गए हैं, नकद रकम जब्त की गई है, जेवरात जब्त किए गए हैं, बड़े यानी अहम प्राइम लैंड्स पर बनाए गए फ्लैट्स के बारे में जो दस्तावेज़ात थे वो जब्त किए गए हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि इनके पास हर किस्म की सहूलतें और सरकारी मुलाजिमत के लिए लोग इसलिए तो मरते हैं शायद। यही वजह है ना। अब बताइए कि मतलब वो शख्स कैसा नाजायज़ फ़ायदा उठाए अपने ओहदे का, और कोई बड़ा ओहदा भी नहीं हो, लेकिन उससे जो उन्हें पैसे बना रहा, वो देखिए आप चैनल देखिए उसके यानी इनकम के सोर्सेज देखिए, कहाँ से इनकम, कौन पैसे ला के देते होंगे उसको, क्या करते होंगे। ये बहुत बड़ा जो है ना एक एक्चुअली देखा है तो नेटवर्क है। अरे यकीन मानिए कि बाद ऐसी वजारतें हैं, हमारी रियासती वजारतें, बाद हम उसका इंकशाफ भी करने वाले हैं, उसके बारे में खुसूस रिपोर्ट भी पेश करेंगे, जहाँ पर जो फाइल्स यानी डिगार में पड़े हुए हैं उन्हीं फाइल्स को पास किया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि अगर पैसे में देते हैं या रुश्वत देते हैं तो फिर वो फाइल आगे बढ़ती है, वरना वो डिगार में कहीं छुप जाती है। वजन रखेंगे तो फाइल मूव होंगे आपकी तक काम होगा। इस सिलसिले में बात जो रियासती वज़रा हैं उनके नाम भी आ रहे हैं। बिल्कुल कई लोग मुलविस हैं। और याद रखिए जब तक के आशीर्वाद बड़े लोगों का ना हो ये नहीं होते है ना। आप उससे पूछे जो पकड़े गए उससे पूछे, उन्हें दूसरों का नाम लेगा, उन्हें बोला कि मेरे को क्या पूछ रहे हैं हम लोग, मेरे से ऊपर जाइए, जाके देखिए वो लोग कितना खा रहे हैं, उसका मैं एक हिस्सा हूँ। तो ये पूरा जो है ना बहुत बड़ा चेन है साहब, इसको आसानी से ख़त्म नहीं होता है। जड़ पेड़ से ख़त्म करना हो तो बहुत ही अज़्म हौसले की बात है, और उसके लिए ईमानदारी चाहिए, ऑनेस्टी। कहाँ है बताइए, ऑनेस्टी किसके पास? अब अंदाज़ा कीजिए कि डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने कभी भी, अब जैसा अगर आप बात करते हैं साबिक़ वज़ीर आज़म की अगर बात करते हैं, कर्नाटक से एक ताल्लुक़ रखने वाले एक साबिक़ वज़ीर आज़म हैं और आप अच्छी तरह जानते हैं उनके बारे में। तो बहरहाल वो बेचारे बैरूनी दौरों पर जाते थे तो अपने तमाम अरकान ख़ानदान को ले जाया करते थे, अपने बेटा बेटी, बहू, पोता पोती, नवासे नवासी को ले जाया करते थे। और मैं बात कर रहा हूँ देवेगौड़ा के जब बैरूनी दौरे होते थे तो बहुत ज़्यादा खर्च आया करता था। और वही APJ अब्दुल कलाम है, जब उनके अरकान ख़ानदान राष्ट्रपति भवन में रहने के लिए आते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं, ये इसका खर्चा मैं दूंगा, और उनको होटल में ठहराया जाता है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह दियानतदारी होती है। और आप ये कीजिए कि एक सदर जमहूरिया का इख्तियार होता है कि वो दावत इफ्तार का एहतमाम कर सकता है, लेकिन डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के बारे में ये कहा जाता है कि वो दावत इफ्तार का एहतमाम करते थे, लेकिन ये जो सियासी पेट भरे होते हैं, पॉलिटिशियन होते हैं, वज़रा होते हैं और फलां अक्सर इक़्तिदार के ऐवानों में फिरने वाले दलाल होते हैं, तो वो ऐसे नज़र आते हैं, सबसे बड़े रोज़ेदार नज़र आते हैं, और उनके चेहरे पर ऐसा दिखेगा कि ये एक महीने से नहीं बल्कि बरसों से रोज़ा रह रहे हैं। तो बहरहाल उनको बुलाने की बजाय डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम मदारिस के जो बच्चे हुआ करते थे, दीदी मदारिस के, उन्हें बुलाते और सरकारी पैसा खर्च नहीं करते बल्कि अपनी तनख्वाह जो होती वो तनख्वाह उन बच्चों को दे देते। जी हाँ, बहुत बड़ी जो है ना औसाफ की बात है, बहुत बड़ा ज़र्फ़ है ये उनका। तो ये सीखना चाहिए। चंद लोग गुजरे हैं ऐसा हमारी हिस्ट्री में, हिंदुस्तान की तारीख में, बड़े बड़े लोग जो अपने जेब से जो है ना खर्चा करते थे, अदरवाइज जो है ना पूरा सब सरकारी मिशनरी में, ख़जाने में कुछ जाता, हर चीज़ जो है ना पूरा। अरे मैं समझता हूँ कि वो ओहदे के लिए वक़ार का बायस थे, बहुत जो है ना उसके लिए सूटेबल थे, वाकई जो है ना वो प्रेसिडेंट कहलाने के लायक थे। और इन्हें मेरे ख्याल से उनको अवार्ड भी मिला, सुमेबड़ा हिंदुस्तान का अवार्ड। जी हाँ बिल्कुल। तो मतलब है कि ये चीज़ें ऐसे हैं कि ये चंद मिसालें रह गई हिंदुस्तान की तारीख में। अदरवाइज़ आजकल तो अब हमारे वज़ीर आज़म खुद देखिए आप कैसे भारी ड्रेसेस पहनते, कितने दौरे करते हैं। RTI अगर निकाले तो पता चलेगा कि कितने करोड़ों रुपये उनके दौरों पे खर्च हुए हैं, जबकि मुल्क का क्या हाल है बताइए, कितनी गुर्बत है, एक टाइम खाना नहीं मिलता लोगों को जो है ना।
اب بھاری بھاری ڈریس کر کے آپ دورے کریں, کس کے لیے کریں, کیوں کریں؟ وہی بیچارہ منموہن سنگھ تھا, کتنے کنٹری وزٹ کیے بتائیے جو ان کو معلوم تھا, بیکاز ہی واز اکانومسٹ, ان کو معلوم ہے ملک کو کیا ضرورت ہے اس وقت, میں اگر فضول خرچی کروں گا یہ پیسہ کام آتا ہے عوام کے اوپر. اجی آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کے جیب میں جو یعنی بلیزر کے جیب میں جو پین لگا ہوتا ہے اس کی قیمت لاکھوں روپے ہوتی ہے, جبکہ ڈاکٹر منموہن سنگھ, دیکھیے یقین مانیے کہ آپ کا لباس, آپ کا پین, آپ کا رہن سہن, عالیشان عمارتیں, وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے, آپ کی صلاحیت, آپ کی قابلیت, آپ کے کردار, آپ کا اخلاق, آپ کا کیریکٹر, مین آف کیریکٹر کہا جاتا ہے. ویژن جو ہے نا ہونا چاہیے, تو وہ انسانیت کے لائق ہے, انہیں جو ہے نا ملک کو صحیح ڈائریکشن میں لیا سکتے ہیں, ورنہ آپ ملک کو کدھر سے کدھر پہنچا دیں گے لیے, کیونکہ آپ کے پاس حیث نہیں وہ چیز سوچنی ہے. اور آپ خود کیا مثال پیش کر رہے ہیں عام آدمی کے سامنے, یہ بتائیے. جی تو کئی کرپشن میں انوالو ہے, کئی وزیرہ انوالو ہیں, کئی چیزیں ہیں, اور آپ پھر ملک کو ترقی کی بات کر رہے ہیں جو ہے نا, ناممکن ہے, ہو ہی نہیں سکتا. نہ کھاؤں گا نہ کھانے دوں گا. بالکل, ارے کیا ہے بھائی, کیا نعرے کھائیں بازی گے, تک ہے یہ خالی جو ہے نا. آپ مت کھائیے لیکن کھانے دیجیے نا, ورنہ لوگ بھوک سے مر جائیں گے. بالکل جو ہے نا, دیجیے موقع جو ہے نا. جی دیجیے, آپ اندازہ کیجیے, اگر لوگوں کو کھانا نہیں دیں گے تو پھر مر جائیں گے نا. بالکل جو ہے نا, کھانے دیجیے تو جبھی حکومت چلے گی, بار بار الیکشن بھی جیتیں گے, پھر منسٹر بن کے آئیں گے, ممبر آف پارلیمنٹ نہیں, تو اگر کھانے کو اگر نہیں دیے تو پھر وہ لوگ دوبارہ نہیں آئیں گے دوبارہ. بہرحال ناظرین, آپ کو ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں, اور اس بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ عالمی سطح پر ڈونالڈ ٹرمپ کے جو غیر دانشمندانہ فیصلے ہیں, جو حالات یعنی انٹرنیشنل لیول پر خراب ہوتے جا رہے ہیں, ان حالات کا نتیجہ, ان حالات کا خمیازہ جو ہے, بھیانک نتائج عوام کو بھگتنے پڑ رہے ہیں, خاص طور پر ہندوستانی عوام کو بھی بھگتنے پڑ رہے ہیں. اب حال یہ ہو گیا ہے کہ ہندوستان میں پورے چیلنج کے ساتھ, پورے ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان میں اب جو متوسط لوگ ہیں وہ زیورات نہیں خرید پائیں گے, اور یہ میرا چیلنج ہے, نہیں خرید پا سکتے. اور جو متمول ہے یعنی دولت مند لوگ ہیں وہ کچھ خرید لے سکتے ہیں, ورنہ عام آدمی تو زیور خریدنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ جو سونے کی قیمت ہے, 1 تولہ یعنی 10 گرام سونے کی قیمت 1,58,000 تک پہنچ گئی ہے. جی بالکل, بہت ہائیلی امپاسبل ہے جو ہے نا, اور کیوں بڑی کیا ہے وہ تو سب کو معلوم ہے, وجوہات کیا ہے اس کے بڑھنے کے. اور دیکھیں گے آئندہ 2-3 ماہ میں یہ قیمت بڑھ کر 2 لاکھ روپے ہو جائے گی. بالکل جو ہے نا, اور ایک بات یاد رکھیے, جب ایک بار قیمت بڑھتی نا, کم نہیں ہوتی, بڑھتی چاہتی ہے. سونے کی خاص بات اگر دیکھیں گے تو قیمت بڑھتی جائے گی, کم تو نہیں ہوگی جو ہے نا. تو بتائیے ایک عام آدمی کیا کرے گا, شادی کیسا کرے گا, زیورات کیا دیں گا شادی میں اپنے بچوں کے لیے, کیا ہے بتائیے, ناممکن ہے بالکل. چاندی بھی دینا بہت مشکل ہے اس کے لیے, ایون چاندی کا بھی وہی حال ہے, 3,500 کے قریب ہو گئی ہے, 3,800 کے قریب ہو گئی ہے. سوچنا پڑے گا چاندی کے بھی زیورات دینے کے لیے, اس کو سوچنا پڑے گا. ایسے یعنی حالات اب کبھی چاندی کی قیمت میں سونا ملا کرتا تھا, اب وہ چاندی کی قیمت ہو گئی ہے. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ 3 لاکھ تقریباً 38,000 روپے فی کلو گرام چاندی ہو گئی ہے. جی ہاں, اب الٹیمیٹلی ہوگا کہ اب آرٹیفیشیل زیورات دیں گے لوگ جو ہے نا, جو امیٹیشن, وہی جیولری دینا پڑے گا بتانے کے لیے, کیا کریں گے بتائیے. جی یہ حالات کر دیے گئے, ویسے بنا دیا گیا ہے ساری دنیا کو جو ہے نا. اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ نئے سال کے پہلے 2 ہفتوں میں چاندی کی قیمت میں تقریباً 25% کا اضافہ ہوا تھا. اور آپ کو بتا دوں کہ ایک سال میں چاندی کی قیمت میں 3 گنا اضافہ ہوا ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. 2026 کے 18 دنوں میں چاندی کی قیمت میں فی کلو گرام 57,000 روپے کا اضافہ ہوا ہے جناب. جی ہاں, بہت ایک دم جمپ لیا ایک دم جو ہے نا. انہیں عام طور پہ قیمتیں ایسی ہوتی ہیں سلولی جو ہے نا بڑھتی ہیں, یہ تو ایک دم جمپ لے رہے ہیں جو ہے نا. بتائیے کیا حالات ہے, کس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے, کیا ہماری کرنسی کمزور ہو گئی ہے, ڈالر کمزور ہو گیا ہے, دنیا کے حالات کیسے ہو گئے, جدھر دیکھو جنگ مار پیٹ جو ہے نا, انہیں اس کے اوپر اٹیک کری. لیکن جو دولت مند ہے یقین مانیے کہ وہ چاندی اگر جمع کر کے رکھتے ہیں تو آگے وہ بہت بڑا ان کے لیے سرمایہ بن سکتا ہے. سونا خرید کر رکھ سکتے ہیں تو ان کے لیے وہ سرمایہ بن سکتا ہے. لیکن یقین مانیے جو ذخیرہ اندوز ہوتے ہیں یعنی ہولڈرز جو ہوتے ہیں, ان کے لیے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ جو چاندی ہوتی ہے, چاندی سولار انرجی جو ہوتی ہے, نظام شمسی جسے کہا جاتا ہے اردو میں, اس پر الیکٹرانکس جو ہوتے ہیں اس میں, اور الیکٹریکل وہیکلز جو ہوتے ہیں, الیکٹرک گاڑیاں جو ہیں اس میں استعمال ہوتی ہے. جی ہاں, یہ بالکل جو ہے نا بہت بڑا جو ہے نا اس کا یوسیج ہے اس کا ریاض صاحب. اور جو ذخیرہ کرتے ہیں ان کے لیے تو بس چاندی ہے, چاندی کا ذخیرہ کرنا, ان کی چاندی ہے جو ہے نا. جی اس کو بڑی ہوئی قیمت سے بیچیں گے, جمع کریں گے, ذخیرہ اندوزی کریں گے, اس کو اسٹور کریں گے, پھر بیچتے ہیں گے. تو یہ تو لوگوں کے لیے تو چاندنی بول سکتے ہیں آپ جو ہے نا, ایسے لوگوں کی جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں, کر کے جو بیچتے ہیں, تو فائدہ ہوگا. بیچارہ غریب لوگ, مڈل کلاس کے لوگ کیا کریں گے بتائیے, ان کے پاس ہے کیا. جی
वैसे भी नाज़रीन हम आपको ले चलते हैं महाराष्ट्र में आप देखेंगे कि वहाँ पर जो बल्दी इंतखाबात हुए थे शिव सेना और बीजेपी इत्तेहाद ने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की और उद्धव ठाकरे की शिवसेना को बहुत ज़्यादा नाकामी का सामना करना पड़ा, कांग्रेस को और कांग्रेस के साथ साथ एनसीपी को भी ज़मीन चाटनी पड़ी। लेकिन एक बात ज़रूर है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 125 नशस्तों पर कामयाबी हासिल की और बाज़ बल्दियात में तो बहरहाल इन लोगों ने 27 में से 13 बल्दियात पर मुकाबला किया था। और आपको ये भी बता दूं कि मुंबई बल्दिया जिसका जो बजट है 70,000 करोड़ से ज़ायद का बजट है, सबसे दौलतमंद तरीन बल्दिया है, वहाँ पर अब एक मराठे को मेयर बनाने की पूरी कोशिशें हो रही हैं। और इस सिलसिले में एकनाथ शिंदे के लिए मौका आ गया है कि अपने इस बेइज्जती का बदला ले, क्योंकि एकनाथ शिंदे ओहदे चीफ मिनिस्टर पर फायज थे और अब डिप्टी चीफ मिनिस्टर की हैसियत से फडनवीस खिदमात अंजाम दिया करते थे। लेकिन बीजेपी ने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की असेंबली इंतखाबात में, जिसके बारे में राहुल गांधी ने क्या कहा आप अच्छी तरह जानते हैं। धांधलियों के जरिए ये इंतखाबात जीते गए, राहुल गांधी का ये इल्ज़ाम था। तो बहरहाल राहुल गांधी ने यह भी कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर इलेक्शन कमिश्नरान के साथ साथ बीजेपी की जो साजबाज है या गठजोड़ है, नेक्सस बिटवीन देम, तो वो जो है उसके नतीजे में एक कामयाबी मिली है और फर्जी वोटर्स को दूसरे रियासतों से भी लाया गया था, तो ये भी उन्होंने कहा। तो बहरहाल वहाँ पर अब देखा जा रहा है कि एकनाथ शिंदे की जो शिवसेना है उसके 29 अरकान मुंतखब हुए हैं, कारपोरेटर मुंतखब हुए हैं, जिन्हें उन्होंने ताजमहल होटल में मुंतकिल कर दिया है। उन्हें डर है कि खुद बीजेपी उनका शिकार कर सकती है और फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इधर उद्धव ठाकरे शिवसेना भी पर तोल रही है कि मराठे को मेयर बनाया जाए। तो इसके लिए कुरानंदाजी भी की जाने वाली थी, हुई या नहीं अब तक कुछ इतला हमारे पास नहीं आई है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो जैसा बोएगे वैसा काटोगे। जैसा भी आप गौर करेंगे, बीजेपी की एक पॉलिसी है, ये जितने जो साथियों को अपने छोटे पार्टियों को लेती ना उसको खरीदने की कोशिश करती है, उसको पूरा ठिकाने लगा देती है। यानी बीजेपी पे लोग भरोसा नहीं कर सकते। एकनाथ शिंदे की बात कर रहे हैं आप, यानी जो भी साथ दिया, जरूरत पड़ी उसका साथ ले लिए, काम उठा लिए, जब जरूरत नहीं रही उसको उठा के ये लोग पोंछ के फेंक देते हैं। इतनी खतरनाक ये बीजेपी की पॉलिसी होती है। जी जी जी। अब नीतीश कुमार का भी वही हाल होने वाला है, आप देखेंगे। हाँ, तो जहाँ जहाँ ये लोग हैं ना, जिसकी रीजनल पार्टीज की जो हेल्प ले रहे हैं ना, मौका देखते ही इनको जो है ना ठिकाने लगा देंगे लोग। जी, ये इनकी खास बात है बीजेपी की, आप देखिए गौर से जो है ना। जी जी। तो जो शिंदे है उसका भी वही हाल होने वाला है। जी जी। अल्टीमेटली जो है ना उसके अरकान को लोग खरीद लेके उसको पैदल करने वाले लोग जो है ना। तो अजीब गरीब वो पॉलिटिक्स होगी बॉम्बे की, तो खास तौर पे और मराठी बेस पे जो है ना, मराठी लैंग्वेज के बेस पे जो है ना ये सब कुछ होने वाला है। जबकि बीजेपी में जो है ना मराठी का नाम का नहीं है, कुछ नाम निशान नहीं है उनके पास जो है ना। जी, इन्हें असल जो है वहाँ के स्टेक होल्डर्स हैं मराठी है वहाँ के। ये लोग तो गुजरात से आके लोग जो है ना कब्जा कर लिए उस पर जो है ना। तो कभी भी कुछ भी हो सकता है, वहाँ की ऐसी पॉलिटिक्स है। वो शरद पवार है, उनका भतीजा है, फिर इधर उद्धव ठाकरे है, उसका दोनों भाइयाँ इधर। तो मतलब कई किस्म के, फिर MIM भी आ गई अब तो जो है ना। तो अनसर्टन है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। रियाज साहब बोल नहीं सकते कब क्या होने वाला है वहाँ पे, ऐसे हालात है वहाँ पे। जी जी जी। लेकिन एक बात ज़रूर है, देखिए कि हालात कुछ भी हो, हालात बिगड़ना और हालात का सुधरना ये हुकूमतों की, ये निफाज कानून की एजेंसियों का और सियासी जमातों का, और इसमें बहुत किरदार होता है। लेकिन आवाम का उससे सबसे बड़ा किरदार इस मामले में होता है। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक आवाम का सवाल है, आवाम को चाहिए कि जब इंतखाबात में अपना वोट का इस्तेमाल करें तो बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल करें और ये देखें कि उनके मुस्तकबिल का, उनके बच्चों के मुस्तकबिल का और हिंदुस्तान के मुस्तकबिल का, उनके शहर के मुस्तकबिल का, उनके रियासत के मुस्तकबिल का कौन सी जमात ख्याल रखती है और कौन सी जमात बदनवानियों का इर्तिकाब करते हुए या फिर इलेक्शन कमीशन से नेक्सस यानी गठजोड़ करते हुए, जैसा कि राहुल गांधी ने इल्ज़ाम आयद किया है, कामयाबी को यकीन बनाती है। ये आवाम को देखना होगा। आवाम को सिर्फ मजहबी बुनियाद पर नहीं सोचना होगा, बल्कि इस बुनियाद पर सोचना होगा, मुल्की बुनियाद पर सोचना होगा और ये देखना होगा कि किस तरह लोग मज़हब की बुनियाद पर सियासी इस्तेसाल कर रहे हैं आवाम का। आवाम तो भोले भाले होती है, आवाम को अब भोले भाले नहीं होना चाहिए। आज जो पॉलिटिशियन आपके भोलेपन का फ़ायदा उठा रहे हैं, आप खुद देख ले सकते हैं, चाहे वो हिंदू पॉलिटिशियन हो या मुस्लिम पॉलिटिशियन हो, आप देखेंगे कि उनके पास किस कदर दौलत के अंबार लगे हुए हैं। वो अपने मफादात का यानी सौदा नहीं करते, बल्कि अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं और अवामी मफादात को कुर्बान कर देते हैं। अजीत दोवल के बारे में आप देखेंगे कि किस तरह उन्होंने कहा, नौजवानों को ये सबक दिया कि वो
اپنے سینوں میں انتقام کی آگ جلائے رکھے. پہلے تو اجیت دوول کو یہ چاہیے تھا کہ وہ اپنے بیٹے کے سینے میں ہے انتقام کی آگ جلائے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اگر انتقام کی آگ جلانا ہے تو پھر ان لوگوں کا کیا ہوگا جو جین مندروں کو لوٹا گیا تھا, بدھسٹ مندروں کو زمین کے برابر کر دیا گیا تھا, دلت خواتین کی عزتیں لوٹی گئی تھی, دلتوں کو زندہ جلا دیا گیا تھا, اور حد تو یہ ہے کہ دلت مردوں کو انسان نہ سمجھتے ہوئے ان کو گولیوں سے بھون دیا گیا تھا. تو ان کا انتقام کون لے گا, یہ سوچنے والی بات ہے. ستی کی جو رسم تھی اس میں عورتوں کو مردوں کی چتا پر زندہ رکھ دیا جاتا تھا, تو ان کا انتقام کون لے گا؟ یہ سوال ہم اجیت دوول سے کرتے ہیں, بی جے پی سے کرتے ہیں, اور اس طرح کی جو حرکتیں کرتے ہیں ان سے کرتے ہیں. ان کا انتقام کون لے گا؟ کیا وہ جرائم نہیں تھے؟ کیا وہ گناہ نہیں تھے؟ کیا وہ تباہی و بربادی کے سامان نہیں تھے؟ کیا اجیت دوول اس کا جواب دے سکتے ہیں؟ یہ سوچنے والی بات ہے. صاحب انتقام کی سیاست بڑی خطرناک ہوتی ہے جناب. جی ہاں. آپ پہلے ورڈ وہاں پہ یوز کیوں کریں؟ انتقام کیسا ہے وہ شخص, انتقام کیسی بات کرتا ہے؟ کوئی اور ورڈ بھی ہو سکتا تھا نا. جی مطلب ہے کہ آپ کھلم کھلا لڑانے کی کوشش کریں آپ لوگوں کو جانا. جی. یعنی اگر آپ ہسٹری کو کھودتے بیٹھے گڑے مردوں کو, آپ کا بیٹا تو برطانوی شہریت حاصل کر لے گا, جیسا کہ بی جے پی کے ایک سابق رکن پارلیمنٹ نے یہ بات کہی ہے. بالکل. وہ کانگریس میں ہیں. بالکل. یہاں والے کیا کریں گے بیچارے جو ہیں یہاں کے, تو انتخاب کی بات کر رہے ہیں, انتقام لیں گے تو پھر کوئی نہ بچے گا, ایک دوسرے کو مار کے سب ختم ہو جائیں گے جناب. جی. بہت خطرناک ہے یہ تو. ارے آپ دلت نوجوانوں کو کٹا رہے ہیں بھائی. بالکل ان کو پھنسا رہے ہیں, ان کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں. یس بالکل جو ہے نا, یہ سمجھنا چاہیے. نہیں ہے ایسا, بالکل دانشمندی نام کی چیز نہیں ہے لوگوں میں, جذباتی قسم کے باتیں کر رہے ہیں لوگ, جس کا نقصان سب کو ہوگا. یاد رکھیے کوئی نہ بچے گا اس میں جو ہے نا, ہر کوئی زد میں آئے گا اس قسم کی جو بالکل جو یہ انتخابی سمجھتے ہیں کہ تم کسی کا گھر جلائیں گے تو اپنا گھر محفوظ رہے گا. ارے میرے بھائی, وہ جو گھر دوسرے کا گھر جو تم جلا رہے ہو اس کی آگ تمہارے گھر کو بھی لپیٹ میں لے لے گی. پڑوسی کو ضرور لے گی. وہ ایسا نہیں کہہ سکتے کہ آپ میرا ہی گھر جلنا, پڑوس کا بھی جلے گا. تب تم جلا رہے ہیں تو سب جلیں گے اس میں جانا. تو یہ سوچنا چاہیے, یہ نہیں ہے انہوں میں بالکل صلاحیت نام کی چیز نہیں ہے لوگوں میں. جی. بہرحال ناظرین, آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک پیس آف بورڈ کا سوال ہے, پیس آف بورڈ کی طرف ہم چلتے ہیں. ٹرمپ نے یہ نعرہ دیا ہے اور غزہ کی تعمیر نو کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ پیس آف بورڈ قائم کیا گیا ہے, اور 8 مسلم ممالک نے اس پر دستخط بھی کر دیے ہیں. اب یہ 8 مسلم ممالک کو دینا ہوگا $1 ارب, اور یہ دیں گے بھی, جس میں آپ کو بتا دوں کہ ترکیہ شامل ہے, متحدہ عرب امارات, سعودی عرب, بحرین, مراکش اور پاکستان بھی شامل ہے. جی. رشیا کے کچھ 1-2 کنٹریز اور افریقہ کے بھی 1-2 ہیں. جی ہاں. انڈونیشیا بھی ہے اس میں شامل جو ہے نا. یعنی وہ لوگ اچھے کاز کے لیے دے رہے ہیں صاحب. جی. لیکن وہاں پہ استعمال صحیح ہونا چاہیے نا, اس کا صحیح طریقہ سے استعمال ہونا چاہیے, اور پھر عہد کریں کہ دوبارہ اس قسم کی جو ہے نا جارحیت نہ کریں وہاں پہ. پھر اس کو آپ تعمیر کر رہے ہیں, پھر اس کو ڈسٹرائے کر رہے ہیں, تو یہ کہاں کا اصول ہے بتائیے. اور ایک بات سنیے کہ جہاں تک فلسطینی عوام کا ہے, غزہ کے عوام کا ہے, جو شہادتیں ہوئی 70,000 سے زائد ہوئی, جبکہ یہ سرکاری اعداد و شمار ہے. غیر سرکاری اعداد و شمار میں یہ بتایا گیا ہے کہ 2 لاکھ سے زائد فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا, جس میں بچوں کی اور خواتین کی کثیر تعداد ہے. تو فلسطینی جو ہیں اور جو بیرون ممالک میں فلسطینی ہیں, جو حقوق انسانی کے جہدکار ہیں اور جو انصاف کے لیے لڑنے والی آرگنائزیشنز ہے, ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ حکومت امریکہ کے خلاف اور اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں مقدمہ دائر کرے اور کمپنزیشن جو ہے, معاوضہ جو ہے وہ طلب کریں. $1 ملین اگر ایک خاندان کو دیا جاتا ہے فلسطینیوں کے, تو پھر جب پتہ چلے گا دوبارہ جنگ کرنے کے لیے ڈریں گے. یہ سوچنا پڑے گا ان کو جو ہے نا. تو آپ پہلے ڈسٹرائے کرتے ہیں, آپ جا کے ہتھیار ڈالتے ہیں, نئے ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہیں, تباہ برباد کرتے ہیں, جانا اتنی اتلاف ہوئی لاکھوں میں, اور آپ جا کے بات کریں اس کو ریکنسٹرکشن کریں گے جانا. تو کیسی عجیب و غریب بات ہے. ریاض صاحب سمجھ سے باہر ہے. دیکھیے آپ جانا, ایک بچہ بھی سمجھ سکتا, پہلے آپ اس کو تباہ کریں گے, پھر اس کو جو ہے نا بنائیں گے دوبارہ جانا. ٹھیک ہے, اب تو یعنی زمینی طور پہ تو بنا دیں گے, لیکن جو جانے جو گئی ہیں اس کو واپس لا سکتے کیا؟ آپ نہیں لا سکتے نا. جو مر گئے ختم کر دیے آپ, جس کو ہتھیار ڈال کے ختم کر دیے لوگوں کو, ان کی جان تو واپس تو لا نہیں سکتے نا. کیسا کریں آپ جو ہے نا. تو بتائیے یعنی کتنی جو ہے نا بد اخلاقی, غیر اخلاق کی جو ہے نا باتیں لوگ کر رہے ہیں, حرکتیں کر رہے ہیں, بتائیے جو ہے نا. جی. اور ویسے بھی دیکھیں گے کہ جہاں تک کینیڈین پرائم منسٹر کا سوال ہے, کارنی کا, مارک کارنی کا, انہوں نے جو تقریر کی ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے خود تقریر لکھی تھی اور ٹرمپ کو اس قدر لتھاڑا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کی عقل ٹھکانے آ گئی ہوگی. اسی وجہ سے آج وہ کہہ رہا ہے کہ ہم یورپی یونین پر کو جو میں نے دھمکی دی تھی ٹیرف کی, وہ واپس لیتا ہوں. جی ہاں بالکل جو ہے نا, بالکل ویسا ہونا چاہیے جو ہے نا. اور ششی تھرور نے کہا ہے کہ مودی حکومت کو ان سے سیکھنا چاہیے, سبق لینا چاہیے. جی ہاں, دے آر ویری اسٹرانگ, پاورفلی جو ہے نا, وہ ڈرنے والے نہیں ہیں, خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں ہماری طرح. ہم خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں بولتے جا رہا آپ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, ایک بھی ڈیفینڈ نہیں کر رہے. ایک چیز کو آپ جو ہے نا ڈیفینڈ کر کے یہ نہیں بولیں کہ نہیں غلط ہے,
یہ وار جو ہے نا ان کے طرف سے نہیں رکی, ہم جو ہے نا کچھ بھی بولنے کے موڈ میں ہے اس نے ریاض صاحب لوگ. جی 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 جی. کتنا وقار مجروح ہو رہا بتائیے انٹرنیشنل. ارے ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کا حال یہ ہے کہ بیچارے یہ کہتے ہیں کہ 1 انچ زمین پر بھی کسی نے قبضہ نہیں کیا, جبکہ آپ دیکھیں گے کہ راہل گاندھی سے لے کر امریکی کانگریس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ چین نے ہندوستان کے علاقے میں دراندازی کی ہے, وہاں پر گاؤں بسائے ہیں, وہاں پر گاؤں کے نام اروناچل پردیش کے نام تبدیل کر دیے ہیں, سب کر دیا, بیسز جاری ہے, کنسٹرکشن جاری ہے, اس کی جو ہے نا باضابطہ ویڈیوز ہیں, اس کی فوٹوز ہیں, معلوم آپ کو سیٹلائٹ کے ذریعے سے فوٹوز لیے گئے. اب تو کشمیر میں بھی آ گیا, معلوم آپ کو. جی جی جی. کشمیر کا جو ہے نا ایک نام ہے نا کچھ اس کا, وہ بھی میرا ہے بول رہا چائنا جو ہے نا. جی جی. وہ تو اب تو کشمیر تو آ گیا, تو اور قریب آ گیا, اب کیا کیا قبضہ کرے گا پتہ نہیں. پھر آپ بولتے ہیں کہ اینچ جو ہے نا وہ نے لداخ کی بات کریں آپ. لداخ میں کون سا ہے, اور ایک مرگ کوئی ہے نا وہاں پہ بھی دعویٰ کیا نا چین, ایک چھوٹے سے میرے خیال سے لداخ نہیں, میرے خیال سے جموں کا علاقہ ہے وہ. جی ہاں وہاں پر بھی. برے ناظرین دیکھیے, اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.